जब हर चीज सोने की बन गई। हम छोटी छोटी कहानियों में सुनते आए हैं कि लालच बुरी बला है, लेकिन आज का किस्सा हमें यह बताएगा कि ज्यादा लालच बहुत बड़ी बला है। कहते हैं कदीम मिस्र में एक जगह एक बादशाह हुकूमत किया करता था। वो बहुत लालची था, उसे सोना बहुत पसंद था। यूं कह लें कि सोने का तो वो दीवाना था। उसने अपनी सल्तनत में बेशुमार खजाने जमा कर रखे थे। उनमें सोने के सिक्के, सोने के बर्तन, सोने की ईंटें वगैरह। हर वो चीज अपने खजाने में सिर्फ सोने ही के रखा करता। वो दिन के कई कई घंटे अपने खजाने से भरे कमरों में गुजारता और बस टुकटुकी बांधे सोने के ढेरों को देखता रहता। लेकिन जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे, उसका सोना जमा करने का लालच जुनून की शक्ल अख्तियार करता जा रहा था। उसे हर चीज देखकर ख्याल आता कि काश ये सोने की हो जाती। बाग में टहलने जाता तो फूलों की खूबसूरती और उनकी खुशबू से लुत्फ अंदोज होने के बजाय उन्हें देखकर यही गुमान करता, अगर ये फूल सोने के बन जाते तो कितने हसीन लगते। अब तो बादशाह ने एक नया काम शुरू कर दिया था, जिससे उसकी सल्तनत का निजाम मुतासर हो रहा था। हुआ यूं, एक रोज बादशाह किसी सफर के गर्ज से एक सहराई इलाके से गुजर रहा था। यह एक गर्म दिन था और दोपहर का वक्त था। सूरज की रोशनी से सहरा का रेत सोने की मानंद चमक रहा था। बादशाह को यह मंजर देखकर इस कदर भाग गया कि बादशाह ने अपनी सवारी को यहीं कयाम करने का कह डाला और जिस काम के गर्ज से वो निकला उसे मुकम्मल करने के बजाय दिन भर तक हार कर शाम ढलने के बाद वो अपने महल को वापस लौट गया। रात भर उससे ये दीदा से मंजर भुलाया नहीं जा रहा था। जैसे कैसे उसने रात गुजार दी, लेकिन सुबह होते ही वो अपने महल की छत पर चला गया और जैसे जैसे सूरज तुलू होता गया, वो उसकी सोने जैसी किरणों को फैलता हुआ देखकर खुश होता रहा। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे सूरज की किरणें जिस चीज पर पड़ती जा रही हैं वो सोने की बनती जा रही है। सूरज दिन भर अपनी पूरी आबोताब से चमकता और बादशाह दिन भर उसकी किरणों से रोशन होती चीजों को देखता रहता। ये मंजर उसे अपने तमाम खजानों से ज्यादा शानदार लगा। बादशाह सलामत ने अपनी सल्तनत को वक्त कम देना शुरू कर दिया था और सल्तनत के अंदरूनी और बैरूनी मामलात से बेखबर रहने लगा। दुश्मन बादशाह की इस कमजोरी को जान चुके थे और उसकी सल्तनत और उसके खजानों को लूटने की साजिशें तैयार करने लगे। मजीद ये कि उसकी सल्तनत के अंदरूनी मामलात भी दिन ब दिन खराब होते जा रहे थे। इंसाफ के दम तवज्जो और कानून शिकनी आम होती जा रही थी, लेकिन बादशाह सलामत इन सब से लाताल्लुक थे। मगर वो कहते हैं ना, खुदा की लाठी बे आवाज होती है। बादशाह अल्लाह ताला की ज़ाती सिफात में से अव्वलीन है। वो अपनी यह खास सिफ्त अपने खास बंदों को अता करता है। बादशाह ने अपने मुकाम और मर्तबे की कदर करने और उसकी अहमियत को समझने के बजाय उसको गलत इस्तेमाल किया। एक रोज वो अपने महल के तहखाने में अपने खजाने वाले कमरे में बैठा था और सोने के सिक्कों को गिनने में मशगूल था। बैठे बैठे उसकी आंख लग गई कि कमरे में अचानक कहीं से धुआं उठना शुरू हो गया, लेकिन यह धुआं कहां से आ रहा था कोई नहीं जान सकता था। इतने में उस धुएं की आड़ में से एक अजनबी शख्स नमूदार हुआ। बादशाह उसकी आहट पर मुतवज्जो हुआ। इससे पहले कि वो अजनबी कुछ बोलता, बादशाह समझ गया कि इस कमरे में कोई मेरे अलावा अंदर नहीं आ सकता, लेकिन अगर ये यहां पर हाजिर है तो जरूर कोई खास आदमी है। वो अजनबी बोला, क्यों बादशाह सलामत, क्या ख्वाहिश है तुम्हारी? मुझे बताओ, मैं तुम्हारी सारी ख्वाहिशें पूरी कर सकता हूं। बादशाह ने झट से कह दिया, मैं तो बस इतना चाहता हूं कि हर चीज सोने की बन जाए। यह सुनकर अजनबी मुस्कुराया और बिना कोई जवाब दिए वहां से गायब हो गया। अगले रोज बादशाह सलामत सुबह सवेरे उठा और सूरज को तुलू होता देखने के लिए महल की छत पर पहुंच गया। सूरज तुलू होता जा रहा था, लेकिन आज एक अजीब सा एहसास उसके अंदर था। बादशाह को यूं महसूस हो रहा था जैसे सूरज की सोने की किरणें उसके अंदर समा रही हों। कुछ देर में बादशाह को नाश्ते के लिए बुलाया गया। बादशाह ने जाने के लिए जैसे ही कुर्सी से उठते हुए
کرسی کو ہاتھ لگایا، وہ کرسی سونے کی بن گئی۔ بادشاہ یہ منظر دیکھ کر خوشی سے نہال ہو گیا۔ اس نے جلدی سے دیوار کو چھوا، وہ بھی سونے کی بن گئی۔ اب تو بادشاہ کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ وہ دوڑتا ہوا باغ میں پہنچا اور وہاں لگے پھولوں کو سونے کا بنتا دیکھنے کی، اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے ایک ایک کر کے انہیں چھوا اور وہ سب کے سب سونے کے بن گئے۔ وہ جس چیز کو ہاتھ لگاتا وہ سونے کی بن جاتی۔ بادشاہ اسی خوشی میں جھومتا ہوا دسترخوان تک پہنچا۔ بادشاہ کی اکلوتی صاحبزادی اپنے بابا کی منتظر تھی۔ بابا کو آتا دیکھ کر استقبال کے لیے کھڑی ہو گئی۔ بادشاہ نے اسے بیٹھنے کو کہا۔ اس کے بعد دونوں معمول کی گفتگو کرنے لگے اور ناشتہ کرنے میں مشغول ہو گئے۔ بادشاہ نے چائے کے پیالے کو اٹھانے کے لیے جو ہی اسے چھوا، وہ سونے کا بن گیا اور چائے پگھلے ہوئے سونے کی بن گئی۔ یہ دیکھ کر بادشاہ پریشان ہو گیا۔ یہی سب پانی کے گلاس کے ساتھ ہوا، روٹیاں بھی سونے کی بن گئی۔ غرض بادشاہ کے سامنے موجود ہر چیز سونے کی بن گئی۔ بادشاہ یہ دیکھ کر بے حد پریشان ہو گیا۔ اس کی بیٹی نے اس کی پریشانی کو دیکھ لیا اور اس کے قریب آ کر بولی، کیا بات ہے بابا، آپ کچھ کھاتے کیوں نہیں؟ کوئی پریشانی ہے کیا؟ بادشاہ نے اپنی ننھی شہزادی کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو پیار سے اس کا ماتھا چومنے کو جو ہی اسے چھوا، وہ شہزادی سونے کی بن گئی۔ اب تو بادشاہ دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ جو اس کے قریب آتا سونے کا بن جاتا۔ دیکھتے ہی دیکھتے پورے کا پورا محل سونے کا بن گیا۔ بادشاہ تو جیسے پاگل ہو گیا ہو۔ اس کا دکھ اور غم کے ہمارے برا حال تھا۔ بھوک نے اسے نڈھال کر دیا تھا۔ نہ وہ کچھ کھا سکتا، نہ کسی چیز کو چھو سکتا۔ وہ روتا روتا جنگل کی طرف دوڑ گیا۔ جب تھک ہار کر وہ زمین پر گرا تو گرتے ہی اللہ رب العزت کے حضور سجدہ ریز ہو گیا اور گڑ گڑا کر اپنے لالچ سے توبہ کرنے لگا۔ جب وہ سجدے سے اٹھا تو اپنے پیچھے اسی اجنبی شخص کو پایا جو اس دن اس کے پاس خزانے والے کمرے میں آیا تھا۔ اس نے بادشاہ سے کہا، تو دیکھ لیا تم نے اپنی خواہش کو پورا کرنے کا انجام؟ یہ تمہارے لالچ کا نتیجہ ہے۔ تم اپنے لالچ میں اس قدر اندھے ہو گئے کہ اپنی ذمہ داریوں سے ہی منہ موڑ لیا۔ اب دیکھو تم اسی لالچ میں اپنی ایک لوتی بیٹی کو کھو بیٹھے ہو۔ بادشاہ چیخنے چلانے لگا، اس اجنبی کی منتیں کرنے لگا، کہنے لگا، چاہے تم میرے سارے خزانے لے لو پر میری بیٹی مجھے واپس کر دو۔ بادشاہ روتا ہوا زمین پر بیٹھ گیا اور وہ اجنبی اس کے سامنے سے غائب ہو گیا۔ اتنے میں ایک پہرہ دار نے آ کر بادشاہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو بادشاہ کی آنکھ کھل گئی۔ پہرہ دار نے کہا، بادشاہ سلامت، آپ سوتے ہوئے رو رہے تھے، آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ بادشاہ یہ سن کر کچھ نہ بولا اور وہاں سے بھاگ کر سیدھا اپنی بیٹی کے پاس پہنچا۔ وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ سیر پر جانے کی تیاری کر رہی تھی۔ اسے صحیح سلامت دیکھ کر اسے یقین ہو گیا کہ وہ سب ایک خواب تھا۔ میں تو وہاں سکے گنتا ہوا سو گیا تھا۔ وہ اجنبی کا آنا اور سب کچھ سونے کا ہو جانا محض ایک خواب تھا، لیکن اسے سمجھ آ گیا کہ اگر اس نے اپنا لالچ نہ چھوڑا تو یقیناً اس کا یہ خواب ایک دن ضرور حقیقت کا روپ دھار لے گا۔ بس اسی وقت اس نے اللہ کے حضور 2 نوافل ادا کیے اور اپنے لالچ سے حقیقت میں سچے دل سے توبہ کر لی اور آئندہ اپنی ذمہ داریاں درست انداز میں پورا کرنے کا عہد کر لیا۔ سچ کہتے ہیں کہ لالچ اپنے پالنے والے کا پیٹ کبھی بھرنے نہیں دیتا جب تک کہ وہ اس سے توبہ نہ کر لے۔